শ্রীরঞ্জন মঙ্গরাজ তাপঙ্গ দলভারা স্মৃতি পরিষদর উপসভাপতি আজি আমি এই যে জায়গায় ছেড়া হয়েছে এই জায়গার হি আরভ ভারতের প্রথম মুক্তি সংগ্রাম পাইক বিদ্রোহ जो विद्रोह को, को मान्यता कलिंग कलिङ्ग संगठन समेत राजर प्रमुख पाक संगठन म अहर आंदोलन गरुले सी कथा को पूर्णांग प्राप्ति कले भारत सरकार मान्यवर मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान नेतृत्व दुई हजार सतर मसहे दिल्ली र विज्ञान भवन तत्कालीन राष्ट्रपति महामहिम प्रणव मुखर्जी करकमल ए को स्वीकृति मिलाम आन्दोलन थाहा यहाँ प्रथम विद्रोह मान्यता दिया जो प्रथम स्वाधीनता संग्राम मान्यता दिया जो दिदनुसार सेठ से, से ए आन्दोलन आह्री आगको तीव्रतर जहाँफल भारत र महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविन्द आसी बरुने बरुणे पादो देशरे शिलान्यास कले एतिर अस्मितार प्रतीक भव्य पाइको स्मारकी र शिलान्यास एले କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବଜେଟ୍ରେ ପ୍ରାବଧାନ କଲେ ଶହେ କୋଟି ଟଙ୍କାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କଲେ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଅଏଲ୍ ଫାଉଣ୍ଡେସନ୍ ନବେ କୋଟି ଟଙ୍କାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କଲେ ଖୋର୍ଦ୍ଧାର ବରୁଣେଇ ପାଦ ଦେଶରେ ଏକ ଭବ୍ୟ ପାଇକ ସ୍ମାରକ ନିର୍ମାଣ ହେବ ସେଥିପାଇଁ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ପାଇକ ସଂଗଠନ ତରଫରୁ ଏବଂ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ ମଧ୍ୟ ପଚାଶ ଏକର ଜାଗା ମଗାଯାଇଥିଲା କିନ୍ତୁ ବଡ଼ ଦୁଃଖ ପରିତାପର ବିଷୟ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ବହୁ ବିଳମ୍ବରେ ଦଶ ଏକର संपूर्ण पारि सम्पूर्ण से सस एकर को नै मझे मध्य बेला जो फरेस्ट डिपारमेन्ट कहला मोर एउटा कि अच्छा गए अन्य प्राइभेट संस्था त्यो अक्वार्ड गरि आज केन्द्रमन्त्री धर्मेन्द्र प्रधानको गस्त आसि यही जगाको जतिबेला हौँछ आज जिला प्रशासन तरफु भारी तत्पर हुठिची जिला प्रशासन जिल्लापा तहसलदार समस्त आज जगाको आसिले ए जगा जहाँ त ठुवा मिल्छ दस नर शिसम जग्गा यपूर्ण रूप हस्तांतर हस्तान्तर निष्पत्ति नै प्रशासन यह स्वागत योग्य पदक्षेप किंतु कलिङ पक सङ्गठन तापङ दलबारा स्मृति परिषद ए राज्यर अन्य पाइक संगठन आमे दाबी एकर जग्गा दरकार पचास एकर जग्गा भव्य स्मारक निर्माण हे जो प्रावधान केन्द्र सरकार रकिन्छ मान्यवर केन्द्रमन्त्री धर्मेन्द्र प्रधान ये इहेनब्बे कोटि कि छ नरकार पहिला हजार कोटि टा पर्य दिवटि एक भव्य स्मारक निर्माण हे तबार आज दाबी गर्ुलाउनु माध्यमे य न एकर शे सतसी डिसमेल परिवर्ते आह्री आमु अधिक जगा दरकार जहाँ ए अञ्चल ए जातिर अस्मित र प्रतीक निर्माण हे ता देशवासी जाँदै समग्र भारतवर्ष र समग्र विश्व र एक बृहत पर्यटनस्थल हे बरुणपाद देश आमे बहुत खुसी आई टी भुवनेसर प्रथम थरप एक न केन्द्रीय विद्यालय स्थापन हे जि चलित वर्ष एकाडेमिक सेसन एटा आरम्भ एपि आईआईटी भुवनेश्वर दस एकर जग्गा जगे प्रतिश्रुति यहाँ आमर केन्द्र मान्य केन्द्र शिक्ष मान्यव शिक्षा मन्त्री श्रीजुक्त धर्मेन्द्र प्रधान जी आनुष्ठानिक भावना परमानेंट क्याम्पस रो ଭିତ୍ତିପ୍ରତ ସ୍ଥାପନ କରିବେ ଏବଂ ପୁରୁଣା କ୍ୟାମ୍ପ ଯେଉଁ ଟେମ୍ପୋରୀ ବିଲ୍ଡିଂ ତା'ର ଇନାଗ୍ରେସନ୍ କରିବାର ପ୍ରସ୍ତାବ ଅଛି ଏଥିପାଇଁ ଆଇଆଇଟି ପୁରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହି ରହିଛି କାଲି ଆସନ୍ତା ଏଗାର ତାରିଖ এগারোটা সময় এই প্রোগ্রাম হবার সহ মানব মন্ত্রীকর আইআইটি ক্যাম্পস পরিদর্শন করবার প্রোগ্রাম রয়েছে এবং বিভিন্ন প্রকার আমার যে টিচিং ফ্যাসিলিটিজ এন্ড রিস ব্যবস্থা রয়েছে সে পরিদর্শন করবে এবং বিভিন্ন প্রফেসর মানুষ আলোচনা করার মধ্য ব্যবস্থা রয়েছে

देखील एटा एटा केवळ आय आय टी नुटा गोटे मे पाखर समस्त ग्राम पिला जेव लो स्टुडेंट मी बहुत ये सुविधा पहचैव बहुत प्रकार लोक बहुत एडमिशन भी पाई पापरे एका आय आय टी निज तरफ सब प्रकार सबुप्रकार प्रचे एंड अँड धन्यवाद देवी आम्ही मान्यवर शिक्षा मंत्री केंद्र शिक्षा मंत्री जे की एटाकु आय आय टी আপ্ৰুভা দিম এণ্ড আমি সমস্ত বহুত খুচি এতিপ আই টি ভুনেশ্বৰ আজি বহুত খুচি কাহিনা প্ৰথম থৰ কৰি আই আই টি কাম্পছ ভিত কেন্দ্ৰীয় বিদ্যালয় খোলা যাওঁ চলিত বৰ্ষ শিক্ষাবৰ্ষ আৰ एपी आसि एघारटा समय मान्यवर केन्द्र शिक्षा मन्त्री श्रीजुक्त धर्मेन्द्र प्रधानजी गस्तर कार्यक्रम रही रहे से र जो परमानेंट तार भूमि पूजन तार सह गर्ने बिल्डिंग को इनाग्रेट गरे एटा टोटल 10 एकर सम जमि करा जाई गरि ए जो स्कूल स्कलटी खोलू स्कूल खाली आई आई टी भुवनेश्वर फैकल्टी और स्टाफ मानक पे प्रति नुह आखपा जिते ग्राम जिते स्टूडे पे अच्छे से वो, वो तो बहुत उपकृत हुए एम समेत बहुत गर्वित मानव शिक्षामी इनग्रेसन य स्कूल इनाग्रेसन करवा विभिन्न आई आई टी रिन्न आ, जो के क्याम्पस अछि तारा परिदर्शन करिवे एवं प्रोफेसर मानंग सहित त एवं अफिसर मानंग सहित इन्टरेक्सन करিবার मध्य प्रमुख योजना अछि